रहीम। इस वक्त हम मौजूद हैं उस दुखी ख़ानदान के साथ जिनका चश्मो चिराग चंद दिन पहले एवज परस्तों की नज़र हुआ है। अभी तक दिल खून के आंसू रो रहा है और आज डिस्ट्रिक्ट गुजरात प्रेस क्लब का वफद ज़ेरे क़यादत सैयद तारक हुसैन शाह साहब इस दुखी ख़ानदान के पास उनकी दाद रसी के लिए पहुंचा है और हम उनका शुक्रिया भी अदा करते हैं। और इस ख़ानदान के पास हम मौजूद हैं। आगे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है उस दुखी ख़ानदान का वालिद है, उनके चाचू हैं। अगली बात हम उन्हीं से सुनते हैं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं डिस्ट्रिक्ट गुजरात प्रेस क्लब और डिस्ट्रिक्ट गुजरात वेब चैनल एसोसिएशन का शुक्रिया अदा करता हूं। उनके सदर शाह साहब और तमाम अरकान का शुक्रिया अदा करता हूं कि आज उन्होंने हमारे इस गम में शिरकत की और उन्होंने इज़हार जहदी करते हुए हमसे इंटरव्यू लिया और इंशाअल्लाह जैसे उन्होंने हमारी आला हुकाम तक पहुंचाई, मज़ीद हम उम्मीद करते हैं कि इंसाफ का साथ देते हुए इंशाअल्लाह ये बात मज़ीद आगे पहुंचाएंगे। हमारा केस तो उकुआ जब हुआ है। आपसे हम पूछते हैं कि जो मुल्ज़म आपने अरेस्ट करवाया है उसके हवाले से आपको कभी यकीन है कि ये वाक़या उसी मुल्ज़म ने किया है? उस हवाले से आप नाज़रीन को आगाह करें और आला हुकाम को अपना पैगाम दें कि आपका क्या मुतालबा है और उस मुल्ज़म की हद तक आप क्या कहना चाहते हैं? जी, मुल्ज़िम हमारा कभी यकीन है, मुल्ज़िम यही है अली रज़ा उर्फ जूजू। ये मुल्ज़िम दड़वा खरादियाँ साकिन इधर ही है, लेकिन पीछे मुस्तकबिल के लिहाज से मंडी बाउलदीन का रहने वाला है और मुल्ज़िम तो गिरफ़्तार हो चुका है। और ये बड़ा दिलखराश वाक़या है कि बच्चे का रेप करके 10-12 साल का बच्चा है और उसके बाद फांसी लगा के और पानी में फेंकना, ये एक बंदे का काम नहीं हो सकता। इसके पीछे पूरा एक जमात, पूरी एक गैंग है। लिहाजा हम पुलिस से और इसी तरह तमाम आला ओहदेदारान से, खुसूसन वज़ीर आला पंजाब से और इसी तरह नहीं यार ठहर जो रोक दे। हम इनसे पूछते हैं कि जो मुल्ज़म अभी तक अरेस्ट हुआ है उस हवाले से ये मुतमिन है या इनका क्या मुतालबा है आला हुकाम से, इनसे जानते हैं। जी, जो मुल्ज़िम गिरफ़्तार हुआ है हमें यकीन है यही मुल्ज़िम है। बच्चे के साथ जो वाक़या पेश आया है कि 10 साल 11 साल नाज वली ख़ान बच्चा जो है इसका रेप किया गया है, उसके बाद फांसी लगाई गई और इस लाश को उठा के बरसाती नाले में फेंक दिया गया है। और ये एक बंदे का काम नहीं हो सकता, इसके पीछे पूरी एक गैंग है। लिहाजा हमारा मुतालबा है, इस दुखी ख़ानदान का मुतालबा है कि वज़ीर आला पंजाब से PRO और DPO गुजरात से कि ये इंक्वायरी का इदारा बढ़ाते हुए इसके पीछे असली हक़ाइक़ को उजागर करें और इंसाफ हमें दिलाए। इस वक्त जेडी आशम खान बोलना है, इसके बच्चे नाज वाली, इसके कोल बड़ी ज्यादती हो गई है। ये नो एक बार इसके जिना की थी, दूसरा दफा उन्हें 2 दिन दफा है, तीसरे दिन जेड़िया ना नाली में फेंके। ये बड़ी अफसोस दिखा ले सारा इस्लाम के लिए। ये सुन लो बकाई तेरे कोल भी ऐसे काम हो जाएगा, ये कंट्रोल कर लो। जेड़े मजलूम है बकाई इस्लाम के लिए और भी ये मजलूम ये साबित हो सकता है। इंसाफ मिला दो असाड़ी गरीब मस्कीन दिनाल। मौजूदा इस वक्त तक जो मुल्ज़म की कार्रवाई है, जो पुलिस ने कार्रवाई की है, उनके बारे में इनसे पूछते हैं कि ये किस हद तक मुतमिन हैं और पुलिस से मज़ीद क्या मुतालबा करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मैं गुजरात प्रेस क्लब का शुक्रगुज़ार हूँ, ख़ुसूसन डिस्ट्रिक्ट गुजरात प्रेस क्लब का शुक्रगुज़ार हूँ और ख़ुसूसन मैं शाह साहब का शुक्रगुज़ार हूँ। तो जहाँ तक सवाल का तलक है कि बाट साहब पूछ रहे हैं कि आप इस तफ्तीश से मुतमईन है या नहीं। तफ्तीश से अभी तक हम तकरीबन SHO अब्दुर्रहमान डोगा साहब
اور ڈی ایس پی صاحب کے تفتیش سے ابھی تک ہم مطمئن ہیں. اور اس کے بعد رہی بات تقریباً اگر اس تفتیش میں کوئی ایسا موڑ آیا کہ ہمیں اس تفتیش پہ کوئی شک ہوا، ہم پھر بھی التجا کریں گے کہ ہماری تفتیش جو ہے وہ اعلیٰ حکام یا کسی اور کے پاس چلی جائے. ہم آر پی او گوجرانوالا، ڈی پی او گجرات اور خصوصاً وزیر اعلیٰ سے گزارش کر رہے ہیں کہ یہ مظلوم خاندان جو ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں ہاشم خان صاحب، ان کی زیادہ داد رسی کی جائے، کیونکہ یہ مظلوم ہیں. ان کی صرف فریاد ہے، یہ اور کچھ بھی نہیں کر سکتے. ان کی فریاد ہے، اور اگر یہ فریاد کوئی سن لے تو انشاءاللہ آخرت میں بھی اور اس دنیا میں بھی ان کو اجر ضرور ملے گا، کیونکہ ان کا بیٹا ہے. ہر ذی شعور آدمی جانتا ہے کہ یہ ایک انسان کا کام نہیں ہو سکتا. جس طرح کہ اس نالے میں لاش پڑی تھی، اس لاش میں جہاں لاش پڑی تھی وہاں جانا ایک آدمی کا دن کو بھی آدمی کو ڈر آتا ہے، اور یہ لاش تقریباً رات کو پھینکی گئی ہے. اور یہ ذہن نہیں مانتا کہ ایک آدمی یہ لاش لے کر آئے اور وہاں پھینک کر جائے رات کے اندھیرے میں. تو مجھے پورا یقین ہے، مجھے کیا بلکہ پورے علاقے کو. اور ایک بات رہی یہ جو ابھی کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ یہ جو ملزم ہے یہ اقرار نہیں کر رہا، اقبال جرم نہیں کر رہا. تو میں نے ایک ویڈیو دیکھی، وہ تقریباً ویڈیو ابھی بھی نیٹ پہ سرچ کر رہی ہے، جس میں ایک صحافی جو ہے وہ پوچھ رہے ہیں یہ ڈی ایس پی صاحب سے کہ یہ دفعات آپ نے جو لگائے ہیں، ملزم اقرار جرم کر چکا ہے، وہ تقریباً ہر آدمی کی نظر سے گزری ہوگی. اور وہ ڈی ایس پی صاحب فرما رہے ہیں کہ جی یہ اقبال جرم کر چکے ہیں اور ہم نے یہ دفعات اس لیے لگائے ہیں. وہ جو صحافی پوچھ رہا ہے وہ بول رہا ہے کہ آپ نہیں سمجھتے کہ اس پہ 780 بھی لگ سکتی ہے. لیکن ڈی ایس پی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نے جو دفعات لگائی ہیں انشاءاللہ وہ دفعات بھی اس کو بچا نہیں سکتی. اگر وہ ڈی ایس پی صاحب یہ بول رہے ہیں کہ یہ دفعات بھی بچا نہیں سکتی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اقبال جرم کر چکا ہے. اور دوبارہ بھی یہ خبریں کچھ سننے میں آئی ہے کہ وہ اقبال جرم نہیں کر رہا. اگر ایسا ہے تو ہم اعلیٰ حکام سے التجا کرتے ہیں، فریاد کرتے ہیں، کیونکہ غریب خاندان ہونے کی صورت میں ہم کیا کر سکتے ہیں. قانون ہم ہاتھ میں لیتے نہیں ہیں، ہم شریف لوگ ہیں. اور صرف یہ مطالبہ ہے کہ خدا را اس مظلوم خاندان کی پوری داد رسی کی جائے، اس سے پہلے کہ ریاستی امن برقرار رہے اور ریاست پہ یقین رہے. اور ہمیں انشاءاللہ یقین ہے ڈی پی او صاحب پہ، ڈی سی او صاحب پہ اور ڈی ایس پی صاحب پہ، تو انشاءاللہ مکمل یقین ہے کہ وہ ہماری داد رسی ضرور کریں گے. یہ مظلوم خاندان وزیر اعلیٰ پنجاب اور آر پی او گجرانوالا اور اس طرح ڈی پی او گجرات سے مطالبہ کرتا ہے کہ یہ ہمیں انصاف دلایا جائے اور اس مظلوم خاندان کی فریاد رسی